मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो। गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको कि मंजिल खो रहे हो। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉ एंड स्टेट विद एडवोकेट अतीक रहमान सिद्दीकी। सुप्रीम कोर्ट आज मखसूस नशिस्तों पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की अपील पर फैसला सुनाएगी। पहली कॉज लिस्ट में सिर्फ 3 जजेस का नाम था, जिसकी सरबराही काजी फाइज ईसा कर रहे थे, लेकिन आखिरी इतला के मुताबिक आज फुल बेंच बैठ के इसका फैसला सुनाएगी। इस हवाले से मैं गुजारिश करता चलूं कि 2 रोज कबल सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच बैठी और 2 घंटे सर जोड़कर बैठी, लेकिन कॉन्सेंसस नहीं हो सका, बल्कि शदीद इख्तलाफात मौजूद थे। और कल दोबारा बैठी और 1 घंटे के लिए बैठी, लेकिन दोबारा कॉन्सेंसस नहीं हो सका। और ख़बरें ये आई हैं कि इख्तलाफात जो हैं शदीद है। और इसके साथ एक और बात करता चलूँ कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि फैसले के लिए 1 दफ़ा नहीं 2 दफ़ा कभी जजेस बैठे हों और कॉन्सेंसस नहीं हो सका। इसी बात पे जब 3 रोज़ कबल ये फैसला महफूज हुआ था, तो जस्टिस मुनीब अख्तर ने जो बात की थी वो ये थी कि इसी दिन काजी साहब मुखातिब होते हुए कहा था कि आप फैसला आज ही सुना दें, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह, आयशा मलिक और जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने भी इसकी हामी भरी थी, मगर काजी साहब ने तंजिया लहजे में मना किया था और अब फैसला महफूज लेकर घूम फिर रहे थे। तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक महफूज किए गए फैसले पर दौरानिया जो है 2 दफ़ा मुशावरत हुई हो। अच्छा, इस हवाले से मैं पहले भी व्लॉग कर चुका हूँ कि जितनी मैंने ये कार्रवाई देखी, प्रोसीडिंग्स देखी, सिवाय काजी फाइजा के इस तरफ यानी कि जो पीडीएम के फेवर में जा रहे हो मामलात, या फिर गारत गरों, पीडीएम क्या है, गारत गरों के टाउट्स पीडीएम के फेवर में कोई जज नहीं बोल रहा था सिवाय काजी फाइज ईसा। सबको मालूम था कि ओपनली एक्सपोज हो चुके हैं कि वो काजी के तौर पे काम नहीं कर रहे, वो गारत गरों के और पीडीएम के बी टीम के तौर पे काम करते आए हैं और आज भी कर रहे हैं, जिसकी वाज़ेह मिसाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम केसेस वो लेते हैं। आपको मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक हैं, जो कि सी टीम है गारत गरों के और पीडीएम के, कोई केस जो पीटीआई का रिलेटेड हो और इमरान खान का खुद रख लेते हैं। हालांकि ये कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है और जो क्लाइंट या लिटिगेंट नहीं चाहता तो वो ये रूटीन है, ये रिवायत है कि केस ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं, लेकिन धक्के से अपने पास रखते हैं। तो काजी फाइज ईसा साहब ने भी डिटाई की हद कर दी है। बहरहाल इसके बावजूद, बल्कि दूसरी तरफ 6 से 7 जो जजेस हैं वो पार्टिसिपेट करते रहे एक्टिवली, जो नाम भी लेता रहा हूँ, जिसमें अभी नाम लिया चंद जजेस का। इसके अलावा जस्टिस शाहिद वहीद, जमाल मंदोखेल और यया अफरीदी, ये सारे इस तरफ टिल्ट इनका नज़र आता है कि वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को सीटें दे देंगे या इससे मिलता जुलता फैसला पीटीआई के फेवर में जाएगा। बहरहाल जो भी फैसला होगा ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं, अगर वो ये सीटें मिली तो फिर पाकिस्तान का मज़ीद बुरा हाल होगा। और इस पे भी हम व्लॉग करेंगे कि किस तरह से लोग पाकिस्तान से जा रहे हैं, कि पाकिस्तान को जो कंट्रोल करने वाले हैं उन्होंने बददिल कर दिया अवाम को। बहरहाल इसके बाद जो अगली खबर है वो जस्टिस आमिर फारूक साहब की तरफ से है, और जो जस्टिस तारिक जहांगीरी बड़ी तेज़ी से ट्रिब्यूनल का केस इन अकॉर्डेंस विद लॉ मेरिट चला रहे थे। फॉर्म 45, फॉर्म 47, 48 एफिडेविट वगैरह ले रहे थे, कानून के मुताबिक ले रहे थे। और जिस तरह हाथ पैर इन फस्ताई ताकतों ने, इन पीडीएम ने और गारत गरों ने की, और जिस तरह जस्टिस जहांगीरी के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया, वो यकीनी तौर पे बदनीयती पर मबनी है। जब कुछ नहीं उनके ख़िलाफ़ हो सका और उनको नहीं तोड़ सके तो फिर रेफरेंस दाखिल कर दिया है गारत गरों ने अपने आगे फ्रंट मैनों के ज़रिए। तो बहरहाल यहाँ पर जो जहांगीरी साहब अब क्या किया, आखिरी हरबा कि कल रिट लगा दी गई थी, जनाब चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने खुद रख ली और फिर
2 ہفتے کی ایڈجرمنٹ مانگی اور آرام سے دے دی اور اگلی ڈیٹ بھی نہیں دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 3 سیٹیں اسلام آباد کی تیزی سے فیصلہ ہونے کی ایکسپیکٹیشن تھی اس کو بریک لگا دی گئی ہے، اور یہ بھی غارت گروں کی طرف سے ایک اٹیک ہے جمہوریت پہ، عوام کے حقوق پر۔ آخری خبر میں ضرور بتاتا جاؤں کہ جسٹس نیلم عالیہ کی طرف سے چیف جسٹس کل انہوں نے عہدے پہ کا حلف لے لیا ہے، اور حلف کے ساتھ ہی جو اے ٹی سی کی جج عبیرہ صاحبہ ہیں ان کو رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ اپوائنٹ کر دیا گیا ہے۔ اب اس میں صرف چھوٹی سی بات کہ جب یہ اے ٹی سی رہی ہیں 9 مئی کے بعد، یہ جج میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے انصاف نہیں کیا، اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران ورکرز کے خلاف جب ان کے بیلیں جاتی تھیں تو وہ ریجیکٹ کرتی تھیں، لمبا کرتی تھیں، ریمانڈ دیتی تھیں، تو اچھے فیصلے نہیں ہیں۔ تو اٹس ناٹ گڈ امن فار فیوچر پنجاب لیگل ایشوز اور پولیٹیکل ایشوز، اور اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن میری پریزمپشن وہی ہے کہ غارت گروں نے اپنی طاقت کے ذریعے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو اپنی مرضی سے لگوایا ہے، اور سندھ ہائی کورٹ میں بھی۔ بہرحال مقابلہ تو پھر بھی جاری رہے گا، اور پاکستان اس وقت تک نہیں چلے گا جب تک عوام کی منشا کے مطابق عوامی حکومت قائم نہیں ہوتی۔ شاعر احمد فراز صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ پڑھوں گا، اور اس کے بعد حامد فاروق کی، اور پھر اجازت۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ میرے وی لاگ کو جو ہے سبسکرائب کیجئے، اور میرے چینل پر بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ریگولر آپ کو میرا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ احمد فراز صاحب سے کہتے ہیں کہ اگر آپ 2024 میں اپنے لوکل یزید کی مذمت نہیں کر سکتے تو آپ کو 680 عیسوی میں کربلا کے یزید کو برا بھلا کہنے کا کوئی حق نہیں، بلا شبہ، کیونکہ حسینیت اب ایک استعارہ بھی ہے، اور حسینیت کیا ہے؟ حق کے لیے ڈٹ جانا، باطل کے خلاف، سچائی کے لیے جھوٹ کے خلاف ڈٹ جانا، یہی حسینیت ہے، اور حسینیت تا ابد زندگی یہ چلتی رہے گی، اور حسینیت کے پیروکار بھی ملتے رہیں گے، اور انشاءاللہ اس میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ حامد ویر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، ایک ایٹمی طاقت کی خود مختاری کا یہ عالم ہے کہ اس کا بجٹ وزارت خزانہ نہیں IMF بناتی ہے۔ جو ایٹمی طاقت بجٹ خود نہیں بنا سکتی، اس کا ایٹمی پروگرام کتنا عرصہ محفوظ رہے گا؟ سیاسی جماعتیں پہلے ہی کمزور ہیں، نئے بجٹ نے ریاست اور عام آدمی کا تعلق بھی کمزور کر دیا ہے۔ مختصر یہ کہ اس ٹویٹ کو اگر انالیسس کریں تو بڑی بھیانک سی تصویر نظر آتی ہے پاکستان کی، کیونکہ کھل کے کوئی بات نہیں کر سکتا، کیونکہ یہاں آزادی رائے کا آپ کے پاس کوئی حق نہیں ہے، اور جس کی وجہ سے آپ بہت ہی نپے تلے الفاظ میں بات کرتے ہیں۔ اس کی اگر ڈیپلی انالیسس کریں تو پاکستان کو تباہ کیا جا رہا ہے، اور پھر ایک وقت آئے گا، کیونکہ آپ کے پاس تو آپ کشکول، آپ کے اپنے یہ جو چور ڈکیت بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم کشکول لے کے پھر رہے ہیں، ہم وینٹیلیٹر پہ ہے، امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر پرووائڈ کرنے والا ہے، ویسٹ ہمارا وینٹیلیٹر پرووائڈ کرنے والا ہے۔ تو ایسی سچویشن کا مطلب یہ ہے کہ یہ امپلائڈلی ہم پر نافذ کیے گئے ہیں تاکہ پاکستان کو وہ حشر کیا جائے جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے۔ اللہ نہ کرے، مقابلہ تو ہم کریں گے عمران خان صاحب کی قیادت میں۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام۔ پاکستان زندہ باد، عوام زندہ باد۔